शाहिद मसूद गुजरी नशिस्त में माहिर माशियात खारजा अमूर समेत दीगर सियासी तज्जियाकारों से ये जानने और समझने की नाकाम कोशिश करता रहा कि आखिर अमेरिकी कांग्रेस में अटका हमारा $1.5 अरब इमदाद का बिल शराइत पे शराइत की गुत्थियों में उलझता न जाने कब से मंजूरी का मुंतजर और कब इस मरने से गुजर पाएगा। और ये कि जब फ्रेंड्स ऑफ पाकिस्तान नामी एक अजब बेढंगा अहबाब का मेला ठेला हमें गुजरे एक साल से इजलास पे इजलास मुनक्कद करता बाहों में बाहें डाल के तस्वीर उतरवा के करोड़ा डॉलर्स की इमदाद के महज ऐलान पे ऐलान किया जाता, हमें कर्जों की दलदल में धंसाता चला जा रहा है, तो फिर आखिर ये बार बार $100 अरब इमदाद अतिये की दरख्वास्त क्यों और किस बुनियाद पे मुसलसल दोहराई जा रही है, जब किसी वाज़ेह ठोस मंसूबे की अदम मौजूदगी के बायस सरमायाकारी की दावत भी नामुमकिन है। तो फिर $100 अरब का हिस्सा ये आज़ाद शुमार आखिर कहां से नमूदार होके हमारी मुदब्बिर क़यादत की ज़बान पे इस तरह चढ़े के उतरने का नाम ही नहीं लेते, और खुसूसन तब जबकि वो अमरीकी दौरे पे जाते हैं। किसी और तरफ रवाना होते वक्त वो इस कदर खतीर रकम यानी $100 अरब के जिक्र से भी अब तक इज्तनाब करते रहे। आखिर क्या वजह है? ये $100 अरब पहली बार इसका तस्करा कब हुआ? इजराइल के मारूफ तरीन अखबार यरूशलेम पोस्ट को ये एजाज हासिल है कि उसकी 70 साल तारीख में सन 2002 से लेके 2004 तक मुमताज सहाफी ब्रेट स्टेफेंस सिर्फ 28 साल की उम्र में बतौर कम उम्र तरीन एडिटर फराइज सर अंजाम देते रहे। गुजरे चंद सालों से वो अहद हाजिर के सबसे ताकतवर मीडिया मुगल रूपर्ट मर्डॉक के अदारे न्यूज कॉर्पोरेशन के जेर तमाम शाये होते अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल, जिसके साथ इस वक्त 20 लाख रोजाना के साथ अमेरिका में दूसरे नंबर पे है, ब्रेट स्टीफन्स उस अखबार से बतौर नायब मुदीर वाबस्ता हो गए और अमेरिका के इंतहाई ताकतवर इजराइल नवाज लॉबी यानी आईपैक यानी अमेरिकन इजराइल पब्लिक अफेयर्स कमेटी से इस कदर मजबूत रिश्ता है उनका कि इस साल आईपैक के सालाना इजलास में उन्हें जब खिताब के लिए बुलाया गया तो वो भरपूर कामयाब तकरीब जहां मदुइन के लिए हर मेज $1500 में फरोख्त हुई, आईपैक ने बाद में बयान किया कि ये मुकम्मल तौर पे सोल्ड आउट कामयाब तरीन इजलास साबित हुआ। गुजरे साल जब जरदारी साहब ने कसरे सदारत संभाला तो गैर मुल्की ज़राए अबलाग में सख्त तरीन तनकीद ब्रेट स्टीफन्स के उस मजमून में थी जो 2 सितंबर 2008 को वॉल स्ट्रीट जर्नल में पाकिस्तान नेक्स्ट प्रेसिडेंट इज अ कैटेगरी 5 डिजास्टर के नाम से शाये हुआ। ये वही मजमून था जिसमें ब्रेट स्टीफन्स ने कहा था कि जस्ट हाउ बैड इज मिसेस जरदारी, और फिर ये कि अच्छा होता कि वो वाकई उस ज़हनी बीमारी यानी डिमेंशिया के शिकार होते जिसकी तस्दीक न्यूयॉर्क के 2 माहिरीन नफ्सियात ने पिछले साल की थी, लेकिन ये तशख़ीस गालिबन उन्होंने सिर्फ खुद को बदउनवानी के मुकदमात से एक बरतानवी अदालत में महफूज रखने के लिए की थी। ब्रेट स्टीफन्स का ये मजमून कैरिकेचर ऑफ एवरीथिंग दैट्स मॉरली बैंकरप्ट से लेके मोस्ट नोटोरियस फिगर्स जैसे अल्फाज से भरा हुआ था, लेकिन ये भी एक अजीब इत्तेफाक था कि 2 सितंबर 2008 को शाये होते वॉल स्ट्रीट जर्नल के इस मजमून के लिखारी यानी ब्रेट स्टीफन्स को तकरीबन 1 माह के बाद जरदारी साहब ने जब अपने इंटरव्यू से नवाज दिया तो 4 अक्टूबर 2008 को कुछ एक ही महीने बाद उसी वॉल स्ट्रीट जर्नल के उसी लिखारी के ख्यालात, एहसासात और राय मुकम्मल तौर पे तब्दील हो चुकी थी। ये पिछले साल उन्हीं दिनों का किस्सा है और ब्रेट स्टीफन्स न्यूयॉर्क के एक मिड टाउन मैनहट्टन होटल में जरदारी साहब के इंटरव्यू का माजरा बयान करते पहले उनकी शख्सियत की तारीफ इन अल्फाज में करते हैं कि लिबास, चाल ढाल, इट बेफिट्स द सोबर रोल ही हैज नाउ अज्यूम्ड, और 1 माह पहले उन्हें कैटेगरी 5 डिजास्टर कहता इंतहाई ज़हीन को नामक सहाफी अब कायल हो चुका है कि मौजूदा वक्त में जरदारी साहब ही मुल्क के लिए यानी पाकिस्तान के लिए बेहतरीन क़यादत हैं। इसी इंटरव्यू में जरदारी साहब ने पहली बार $100 अरब का तज़किरा किया था, और शायद आप में से कुछ की याददाश्त में ब्रेट स्टीफन्स की तहरीर यूं ताज़ा हो कि इसी में जरदारी साहब ने ना सिर्फ ये कहा था कि आई एम एन अमेरिकन फ्रेंड, बल्कि इसी गुफ्तगू में उनके कश्मीर में लड़ते हुर्रियत पसंदों को दहशतगर्द कहे जाने पे एक हंगामा बवा हो गया था और फिर तरदीदों और वजाहतों की सूरत लेने के देने भी पड़ गए थे।
بہرحال انتہائی سخت تنقید اور پھر نیو یارک میں زرداری صاحب سے انتہائی خوشگوار ملاقات کے بعد ممتاز صحافی بریڈ اسٹیفنز ممبئی حملوں کے بعد یعنی 16 دسمبر 2008 کو ایک نئے مضمون کے ساتھ وال اسٹریٹ جرنل کے صفحات سے اس عنوان کے ساتھ نمودار ہوتے ہیں کہ لیٹس بائی پاکستان نیوکلز، یعنی چلیے پاکستان کے ایٹمی ہتھیار خریدتے ہیں۔ بریڈ اسٹیفنز کہتے ہیں کہ میرے ذہن میں ایک ڈیل ہے کہ اگر حکومت پاکستان اپنے تمام ایٹمی ہتھیار تلف کرنے پہ آمادہ ہو جائے تو جواباً امریکہ اور دیگر مغربی امدادی اداروں کو 100 ارب ڈالرز کی امداد پاکستان کو دے دینی چاہیے، جس کے لیے ایک آزاد انتظامیہ اور جو کہ 10 سال کی مدت میں اس شرط مدد دے کہ اس عرصے میں پاکستان ایک جمہوری اور سیکولر ملک رہے گا جہاں نہ کوئی فوجی سربراہ آئے گا اور نہ ہی شرعی قوانین۔ اتفاق ہی تصور کیا جائے کہ ابتدا میں فرینڈز آف پاکستان نافی فورم پھر اچانک انہی دنوں میں فرینڈز آف ڈیموکریٹک پاکستان بن گیا۔ بریڈ اسٹیفنز کہتے ہیں کہ کیا یہ ایک خواب ہے؟ محض ایک تصور ہے؟ ہرگز نہیں، کیونکہ لوگ یہ بات فراموش کر گئے ہیں کہ دنیا نے گزری 2 دہائیوں میں اتنی ایٹمی طاقتیں پیدا نہیں کی جتنی ختم کی ہیں۔ قازقستان، یوکرین اور جنوبی افریقہ نے 90 کی دہائی میں اپنے ایٹمی ہتھیار ضائع کر دیے اور لیبیا نے 2003 میں ایسا تب کیا جب وہاں کے رہنما معمر قذافی کو احساس ہوا کہ ایٹم بم ایک بوجھ ہے اور وہ مغرب سے سودے بازی کر کے اپنے ملک کے لیے زیادہ فوائد حاصل کر سکتے ہیں۔ مضمون کے مطابق ضروری نہیں کہ زرداری یا فوجی قیادت یہی فیصلہ کرنے میں ناکام رہے، وہ کامیاب بھی ہو سکتی ہے اور ہو سکتا ہے کہ پاکستانیوں کی اکثریت اتفاق نہ کرے اس بات سے، لیکن ہو سکتا ہے کہ درختوں کے پتے اور گھاس کھانے سے بہتر پھر وہ یہ رستہ تصور کر لیں۔ یہ اس 100 ارب ڈالرز امداد کے بار بار مطالبے اور اس کے پیچھے مغرب کے مقتدر حلقوں سے وابستہ ایک ممتاز تجزیہ کار کی سوچ ہے۔ اور 2 روز پہلے جب زرداری صاحب نے فرینڈز آف پاکستان میں بھارت کو شرکت کی دعوت دے دی تو اب یہ ایک نیا سوال پیدا ہوتا ہے کہ اگر بھارت اس فراغ دلانہ دعوت کو قبول کر کے فرینڈز آف پاکستان میں شامل ہو جاتا ہے تو پھر کیا صورتحال سامنے آئے گی، خصوصاً تب جبکہ وہ پاکستان کے لیے کچھ امداد کا اعلان کر کے دنیا کو یہ باور کروانے میں بھی کامیاب ہو جائے کہ بھارت ہمارا دوست ہے، ہم اسے دشمن سمجھنا ترک کر دیں۔ اور پھر بریڈ اسٹیفنز کی تجویز مد نظر ہے۔ زرداری صاحب نے 2 روز پہلے بھارت کو فرینڈز آف پاکستان میں شمولیت کی دعوت کچھ اس انداز میں دی۔ زرداری صاحب سے پوچھا گیا تھا کہ وہ افغانستان میں بھارت کا کیا کردار دیکھتے ہیں، سوال اور زرداری صاحب کا جواب کچھ یوں تھا۔ I was just wondering, with regards to Afghanistan again, you talked about getting regional countries together and building confidence, and I noticed Dr. Chipman mentioned Central Asia, Iran, but the one country you missed was India. What role do you see for India in Afghanistan, given that historically this has always been a place which Pakistan has seen as part of its so-called strategic depth? We hope that India also joins us in this Friends of Pakistan. And so India is a very important country on our border. It's our neighbor. We want to coexist. We want to trade with India. We want to take advantage of the 1.2 billion population in India, and especially the 250 million, 300 million which are affluent Indians today. So we would love to trade and improve our relations with India, and of course any regional solution will have an Indian dimension also. We wouldn't mind if the world consults India too. اب زرداری صاحب اس وقت نہ صرف یہ کہ ایوان صدر کے مکین ہے بلکہ بلحاظ عہدہ فوج پاکستان کے سپریم کمانڈر بھی ہیں، اور وہ اگر بھارت کو فرینڈز آف پاکستان میں شمار کرتے اس حلقہ احباب میں شرکت کی دعوت دے رہے ہیں تو پھر کیا وہ نظریہ سرکاری طور پہ تسلیم نہیں ہو چکا کہ واقعی بھارت ہمارا دشمن نہیں ایک فرینڈ ہے؟ اور ٹائمز آف انڈیا کی کچھ عرصے پہلے کی وہ سرخی بھی مد نظر ہے جس میں زرداری صاحب نے جمہوریت کی ناکامی کی صورت ایٹمی ہتھیار طالبان کے ہاتھ لگ جانے کا واضح اعلان کیا تھا۔ ایک وقفے کے بعد اس محفل میں پہلی بار ISI کے سابق سربراہ جنرل ریٹائرڈ حمید گل اور قائد اعظم یونیورسٹی کے معلم اور ماہر طبیعیات پروفیسر پرویز ہود بھائی ایک ساتھ اپنی آراء